बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मां तव्हांजी होस्ट साइमा सूबरो पाकिस्तान टाइम जे हिकु नए ऐं मुनफ़रिद शो में वरी तव्हांखे भलीकार थी कयां। कीअं आहिनि मुंहिंजा प्यारा नाज़रीन? उमेद त ख़ुशि हूंदा, ख़ैरियत सां हूंदा ऐं पंहिंजी ज़िंदगी खे बहितर नमूने गुज़ारे रहिया हूंदा। ऐं जीअं त अॼुकल्ह तव्हां ॾिसो था त सिहत जा ॾाढा मसइला थी रहिया आहिनि, तमामु घणी बीमारियूं आहिनि जेके अॼुकल्ह फैलियल आहिनि, जंहिंमें चिकनगुनिया आहे, टाइफाइड आहे, डेंगी आहे, वायरल इन्फेक्शन्स तमामु घणा थी रहिया आहिनि। त कोशिशि कयो त इन्हनि खां बचो ऐं पंहिंजी सिहत जो ख़्यालु कयो। ऐं ख़ासि कर ते ॿार जेके आहिनि असांजा, जेके नंढड़ा ॿार आहिनि ऐं जेके असांजे घर जा बुज़ुर्ग आहिनि, उन्हनि जो तमामु घणो ख़्यालु रखो, छो जो उन्हनि जो इम्यूनिटी लेवल जेको हूंदो आहे उहो ॾाढो वीक हूंदो आहे, ॾाढो कमज़ोर हूंदो आहे ऐं उन्हनि ते बीमारियूं तमामु जल्द असरु कंदियूं आहिनि। त कोशिशि कयो त ॿाहिरि जो खाधो न खाओ, पाणी आहे उहो रूम टेम्परेचर जो पीओ, छो जो असां ऊन्हारे खां सियारे में वञी रहिया आहियूं न, त ॾींहं जो हूंदी आहे गर्मी, वरी राति जो वरी सियारे जो मतिलबु जेको आहे सो फील महसूसु थींदो आहे। त इन करे हिन मौसम में तमामु घणी एहतियात करणु खपे असांखे। ऐं सिहत आहे त सभु कुझु आहे, त इन करे जेतिरो क़दुरु थी सघे पंहिंजे सिहत जो ख़्यालु रखो ऐं पंहिंजे जेकी आसे पासे माण्हू आहिनि, तव्हांजा मिट माइट आहिनि, उन्हनि खे बि तव्हां हिन ॻाल्हि जी तरग़ीब ॾियो। ॻाल्हि इन खां अॻु में जो मां पंहिंजी ॻाल्हि अॻिते वधायां, मां जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त पाकिस्तान टाइम गुलदस्तो आहे 4 सूबनि जो, जंहिंमें असांजो सूबो ख़ैबर पख्तूनख्वा आहे, पंजाब, बलोचिस्तान ऐं सिंध। ऐं असांजी जेका अॼोकी होस्ट आहे, जेका ख़ैबर पख्तूनख्वा खां तालुक़ु रखे थी, उहो अॼु कंहिं मजबूरी जे करे अॼु न अची सघी आहे, त असां 3 होस्ट अॼु आहियूं मौजूदु ऐं तव्हां सां ॻाल्हाईंदासीं, कचेरी कंदासीं। इन खां अलावा असां वटि महिमान आहिनि, तमामु सुठा ऐं बहितरीनु महिमान आहिनि जंहिंसां असां ॻाल्हाईंदासीं, उन्हनि जी ज़िंदगी बाबति पुछंदासीं, उन्हनि जी कैरियर बाबति पुछंदासीं। त असां सां गॾु रहिजो ऐं तव्हां बि असां सां गॾु शो में शरीक थी सघो था लाइव कॉल जे ज़रिए। ऐं असांजा खोड़ अहिड़ा रेगुलर कॉलर्स आहिनि जेके असांखे कॉल कंदा आहिनि, त उहे बि ज़रूरु असांखे कॉल कंदा, असांखे उमेदु आहे। ऐं तव्हां बि कॉल कयो ऐं जंहिं महिल तव्हां कॉल कयो उन महिल तव्हां पंहिंजे टीवी जो वॉल्यूम या त घटि करे छॾियो या उनखे बंदि करे छॾियो, त जीअं असांजी तव्हांजी बहितर नमूने ॻाल्हि ॿोल थी सघे। त हाणे मां दावत ॾींदसि बलोचिस्तान खे, त उहो अॻिते जेको आहे सो थोरो घणो पंहिंजे हलो ठीकु आहे। असां हाणे ईअं था कयूं, नायाब खां था शुरूआति कयूं, पंजाब खां, छो जो पंजाब असांजो ॾाढो ख़ूबसूरत हिकिड़ो सूबो आहे ऐं हुन जा जेकी ॿनियूं आहिनि, हुनजी ॿनियुनि में जेका हिकिड़ी ख़ुशबू आहे उहो त असां सभिनीनि खे ख़बर आहे। त ओवर टू यू नायाब। थैंक यू सो मच साइमा, आज बहुत प्यारी लग रही हैं आप। थैंक यू। और जी नाज़रीन, तुसी सोच रहे होगे आज मैं खतीजा दी जगह बैठी हुई हाँ तो आज नहीं आ सकी है तो प्रोग्राम का आगाज़ करने बाकायदा। जी मेरे प्यारे तो सोहने अजीज़ हमवतनों ते सोहने अजीज़ बेलियो मित्रों, तानू सब नू मेबल नायाब दा सलाम। और नाजरीन, पाकिस्तान टाइम विच तानू खुशामदीद कहनी है एक इंज दे प्रोग्राम विच जेड़ा चारों सूबियां दी नुमाइंदगी करदा और चारों सूबियां दी खूबसूरत बोलियां दे रंग बखेरदा वे। नाजरीन, जिदा कि तुहानू पता वे असी अपने प्रोग्राम विच बड़े खूबसूरत टॉपिक लैके आने आ ते बड़े अजीज़ जेड़े मेहमान ने उन्हां नाल असी तुहाडा तारुफ कराने वा और उन्हां दे लाइफ एक्सपीरियंसिस जेड़े ने ओह तुहाडे नाल शेयर करने आ। इस तो इलावा नाजरीन, साड़ी ये एक मंशूर है, क्योंकि पाकिस्तान टेलीविज़न दा हमेशा तो एक मंशूर रहा है कि आपने नाजरीन नू एक मयारी टॉपिक दे नाल ओनू एजुकेट करिए, ओनू इन्फॉर्मेशन दईए ते नाल ही नाल इंटरटेनमेंट भी फरहाम करिए। क्योंकि नाजरीन अज दे दौर च वेख्या जाए तो ये तीनों चीज़ां दा मिलना बैक वक्त बड़ा मुश्किल हो चुका है, क्योंकि हर बंदा बड़ा जड़ा बिजी हो गया अपनी लाइफ विच। और इस तो ही रिलेटेड असा ने अज दा टॉपिक चूज़ किया है, वो है वे नाजरीन अज असी हल्की फुल्का सा टॉपिक तुहाडी खिदमत विच लैके आए हैं। अज नाजरीन असी जेड़े अज असा ने दावत दी है अपने स्टूडियो विच शायर ने माशाअल्लाह ना और एक सिंगर ने, उन्हां नाल गुफ्तगू करांगे, उन्हां दे लाइफ एक्सपीरियंस नाल जानांगे और जेड़ा ना बाज़ोक लोगां नाल गुफ्तगू किंज दी रहेगी, की गलबात होएगी, ये मुकम्मल तौर ते नाजरीन तुहानू अगे दसेंगी मेरी प्यारी सी को होस्ट सिमल। ओहदे को जानते हैं और वो अपने हवाले नाल की इन्हां नाल गुफ्तगू करदे ने और इन्हां दा तारुफ करांदे ने, और फिर आवांगे और अपने तरीके नाल पुछांगे। ओवर टू सिमल।
وشبات نایاب بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گل چارو کامن زم البلوچ مروشات کنیوتی پروگرام پاکستان ٹائم شمان چزانے کی ایک دیوانے امے گوشما امے وشی مہمان آنگو انچو کہ اللہ امرا وشی صحب بیدا وشی روچے دا اے روچا دیم تراؤ من دعائے کنی کہ درینانی روچ وش باتاں گوتی محلوں کا ہوتی سیاد وارثاں ہوتی زاہگاں ہوتی درے احباب آنگو اے وشی روچا شما گو دیم ترا بغازینے ہمیں میسیج آگوں کہ موسم وتی تبدیلی نیم گرا ہوگائیں کہ اما زردیں دراچ کو تاکاں رچگایاں موسم انچو کہ سردی نیم گا اور خزائیں نیم گرا ہوگائیں انچو میں ہمیں پرسنالٹی آتا ہو اما چیز کایاں تو ہمیں یا کلگو پشانگ بھی یا تاپو کلگ بھی ہنچی چیز بلے ہنچو کہ پی ٹی وی روایتیں کہ گوشما ہرچ موسما گونے تو انچو اما مرچی ہوتی پروگرام آرا میں پروڈیوسر انگو شریع سوچ سمجھ کے کہ چون بھی کہ وشیں اے موسم تا ہما یک وشیں دیوانے پیارا ہمیں دیوانہ گو شمع مزاجا شمع سوچا شمع انچ کا جو نشتہ نند پا دیتا انچ کا تبدیلی بھی آ رہا تو اما وشین گیسٹ لوٹائیں تا کہ امرا انچ کا صوت پسنائنا یا شعر و شاعری گوار کا دلچسپی بھی شعر و شاعری بوشکنی انچ کا شما موڈ بحال بھی تو ہمیں پیٹرنا گوں کہ پاکستان یا گلدستہ ہر ملک کے ہر جاگے اما نمائندگی کا نگایا منا امید بھی کہ شما دوست بھی پروگرام دوستی یا ارچونے تنقید امرا آو سر و چمانے شما ضرور ہوتی کالانی ذریعہ امرا بوشے اما لائیو کال زورا مدام میں نمبر اللہ گائے بھی اسکرین سرا شما امرا کال پکنے اور ہوتی ضرور صلاح مشورہ گوما شیئر پکنے تو وشی مہمانانی انٹروڈکشن من سائمرہ گوشین کے آوتی مہمانہ وشات پکم پدا اما باقاعدہ آوتی پروگرام آغاز کنن جی سائمہ آپ میں گیسٹ کا تعارف کرائیں پھر ہم مہربانی جی زمن جی جی سوری میں نام دماغ سے نکل گیا ناظرین جی تو تاں کی خبر آہے تا اردو شاعری اسان جے لائے جکا اسان جے خطو آہے جکو بر صغیر جو ان میں تمام اہمیت رکھے تھی یہ ادب جی ایک اہم صنف آہے جے میں جے ذریعے تاں جا جکی خواہشات ہوندیوں احساساتن جذباتن جکی بھی جکی انہن جو اظہار جو ایکڑو ذریعو ہوندو آہے ان کھا علاوہ جکی اساں معاشرتی سماجی اخلاقی جکی روحانی اساں جکی پہلو ہیں اوے بھی بیان کیا ویندا آہن تو شاعری ہر دور میں مختلف طریقن جی رہی آہے جکی اگے جی شاعری ہوندی وہ تھوڑی ڈکھی ہوندی ہوئی جکی اساں پڑھندا ہاسیں ہانے جکا اور جو اب جو شاعری آ رہی ہے جو اب بتدریج جو شاعری نے اپنے جو ہیں وہ منزلیں طے کی ہیں تو اب جا کے شاعری بہت سلیس ہو گئی ہے کیونکہ اگر ہم پرانی شاعری اٹھا کے دیکھتے ہیں اقبال کے دور کی یا جو تھے جوش ملی آبادی تھے یا فیض احمد فیض تھے احمد فراز ان کے دور کی شاعری کافی مشکل تھی لیکن کیونکہ وہ بہت ثقیل اردو میں تھی تو تب اردو پڑھنے کا رجحان ہمارے یہاں بہت زیادہ ہوتا تھا لیکن اب وقت جس طرح گزرتا جا رہا ہے تو انگلش نے جو ہے انگریزی زبان نے جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے وہ حملہ کر دیا ہے ہمارے اوپر تو اردو سے لوگ جو ہیں وہ کافی اب دور بھاگنے لگے ہیں تو ہمارے جو اب جو جدید شاعر ہیں وسیع شاہ ہیں فرحت عباس شاہ ہیں ان لوگوں نے جو ہے نا شاعری کو بہت آسان الفاظ میں بیان کیا ہے ان کی جو غزلیں ہیں ان کی جو نظمیں ہیں بہت آسان اور سلیس ہیں تاکہ ہماری جو آج کی یوتھ ہے آج کی جو نسل ہے وہ اس کو بہتر طور پہ سمجھ سکے تو شاعری کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو اسی حوالے سے ہمارے جو مہمان ہیں ان کو آج ہم نے مدعو کیا ہے اپنے پروگرام میں تو میں ان کا آپ سے تعارف کرواتی ہوں سب سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں مس مونا نیاز ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو میں اور ہمیں بہت خوشی ہوئی آپ کے آنے سے کہ آپ ہمارے شو میں آئیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک شاعر ہیں ان کا نام ہے سید منیف اشر ملی آبادی السلام علیکم سر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بہت بہت شکریہ آپ ہمارے شو میں آئے اور ہمارے شو کو آپ نے رونق بخشی آپ کی نوازش کی آپ نے
ہمیں ایک مہمان کی حیثیت سے بلایا، اور میں پاکستان ٹائم کے تمام منتظمین کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. یہ ایک اچھا موقع ہے تعارف کا، میں دلی شکر گزاری کا اظہار کرنا چاہتا ہوں. ہاں نہیں، آپ کا آنا ہی ہمارے لیے باعث افتخار ہے. ماشاءاللہ آپ بہت ایک آپ کا میرے خیال میں تعلق نام کے ساتھ آپ کے ملی آبادی لکھا جاتا ہے. تو تعلق ہمارے آباء و اجداد کا ملی آباد سے ہے. اچھا جیسے جوش ملی آبادی ہمارے محلے میں ہی تھے، اچھا اچھا تو اچھا، مرحوم معروف شاعر تھے. تو اس مٹی میں بھی کچھ شاعری ہے. شاعری ہے، ایسا ہی ہے. تو وہ جراثیم ہمیں بھی اب 4 نسلوں سے چلے آ رہے ہیں. اچھا جی سر، میں بلوچی میں اپنے ناظرین کو بتا رہی تھی کہ جیسے جیسے خزاں آتی جاتی ہے ہمارے کھانے پینے میں، ہمارے اٹھنے بیٹھنے میں، ہمارے سوچ میں، ہمارے اس میں بھی ایک خزاں کی سی کیفیت شروع ہو جاتی ہے، اور ہم ہمارے الفاظوں میں بالکل ایک تھوڑا سا اداسی سی آ جاتی ہے. تو ایسا شاعروں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ وہ موسم کے اثرات ان کی شاعری میں یہ بات یہ ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک عربی کا مقولہ ہے کہ الشاعر یولد ولا یسنا. اس کے معنی یہ ہے کہ شاعر جو ہے وہ پیدائشی طور سے شاعر ہوتا ہے، اس کو بنایا نہیں جا سکتا. ایسا ہی. تو یہ اندرونی کیفیت ہوتی ہے اور اس کے بعد مرحلہ وار جو ہے وہ تمام تجربات، مشاہدات اور مطالعہ. کسی شاعر کے لیے بھی مطالعہ بہت ضروری چیز، مشاہدات بہت ضروری ہے تاکہ اس کا ویژن جو ہے وہ کھل کے سامنے آئے. وہ زندگی کو بہت ہی باریک بینی سے جو ہے نا اس کا مطالعہ کرتے ہیں، تبھی ان کی شاعری میں وزن پیدا ہوتا ہے. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ آمد ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ شاعر لکھتے ہیں، پڑھتے ہیں. نہیں، آمد تو ضروری ہے، وہ شاعر کے لیے آمد ضروری ہے. اور میرے خیال میں شاعر بہت حساس بھی ہوتے ہیں. دو شاعری میں ایک آمد ہے اور ایک آورد ہے. آورد جو ہے وہ صنائی ہے، بنانا ہے. آمد جو ہے وہ ایک الہامی کیفیت ہوتی ہے، اور اس کے بعد اس کو انسان جو ہے وہ ترتیب دیتا ہے. سر قطع کلامی کے لیے معافی، اگر آپ شاعر نہ ہوتے تو آپ کیا ہوتے؟ بنیادی طور سے تو میں پروفیشن میرا بینکنگ ہے، بہت سینئر بینکر رہا ہوں میں یہاں حبیب بینک، یو بی ایل. اس کے بعد سعودی عرب 18 سال میں بہت سینئر پوزیشن میں انویسٹمنٹ ایکسپرٹ کے حصے سے کام کیا. لیکن یہ کہ شاعری بہرحال وہ ہمارے خانوادے میں ہے. میرے والد صاحب دیوان شاعر تھے، انڈیا کے بہت مشہور شاعر شریف اثر ملی آبادی. اور میرے بڑے بھائی تو خیر ہندو پاکستان کے اتنے مشہور شاعر ہیں کہ انہوں نے 40 سال تو حکومت کی ہے اردو پر امریکہ میں. سید حنیف اخگر ملی آبادی، وہ ان کو کوئی بھی جو اردو جانتا ہے وہ ان کو ضرور جانتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. بہت بڑے شاعر تھے. مرحوم ان کا انتقال ہو گیا 2009 میں، ہم نے چھوڑ کے چلے گئے. اچھا، آپ اپنے بچپن کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیں کہ کس طرح گزرا آپ کا بچپن، کن لوگوں کے ساتھ؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہمارا تعلق ایک غریب خاندان سے. ہماری پرورش اور تعلیم تربیت سب لالو کھیت میں یا لیاقت آباد جسے کہتے ہیں، تو لیاقت آباد سے 4 نمبر لیاقت آباد میں ایک سیکنڈری اسکول تھا جہاں سے میں نے میٹرک کیا. اس کے بعد میں نے اسلامیہ کالج سے ڈگری لی، پھر یونیورسٹی سے. اس کے بعد پھر وہ مجھے موقع ملا یو بی ایل میں، جب میں وائس پریزیڈنٹ تھا تو وہاں سے پھر لندن میں گیا کچھ ٹریننگ کے لیے، اور کچھ لیکچرز کا سلسلہ بھی رہا. پھر سعودی عرب نے مجھے ہائر کر لیا اور اللہ نے بڑا اچھا موقع دیا، وہاں دین اور دنیا دونوں بن گئی. بالکل، الحمدللہ. سعودی عرب میں رہنا ہی بہت سعادت میں مندی 18 سال رہا وہاں، تو الحمدللہ وہاں اللہ نے بڑا نوازا. سر ہمارے ناظرین ہیں وہ بے تابی سے منتظر ہیں، انتظار کر رہے ہیں. ماشاءاللہ سے شاعر آج ہمارے ساتھ ہیں، اور شاعر ہوں اور شاعری نہ ہو تو پھر مزہ جو ہے وہ پھیکا ہو جاتا ہے. تو ہم چاہیں گے کہ آپ چند اشعار جو ہیں وہ بیان کریں. اپنی کوئی نظم ہو آپ کی سنانا پسند کریں. میں کچھ متفرق اشعار پیش کر دیتا ہوں آپ کو، مختلف غزلیات سے تاکہ کچھ اندازہ ہو جائے آپ کو کہ جی ضرور ہم نے کیا کہا ہے. ایک شعر اور ایک مطلع ایک غزل کا سن لیجئے کہ میں چاہتا ہوں تجھے شہر سے نہاں رکھوں، میں چاہتا ہوں تجھے شہر سے نہاں رکھوں،
सो तुझको दिल में न रखूं तो फिर कहाँ रखूं। वाह वाह जबरदस्त। और जिधर भी जाता हूँ सब पूछते हैं नाम तेरा, मैं तेरे शहर में किस किस को राजदां रखूं। वाह बहुत और एक और शेर देख लीजिए कि मैं खून दिल से कहूँगा कि बस खुदा के लिए, मैं खून दिल से कहूँगा कि बस खुदा के लिए, बरसना छोड़ दे आँखों से बेवफा के लिए, वाह वाह वाह। बरसना छोड़ दे आँखों से बेवफा के लिए। बहुत और मैं बुझ गया हूँ मगर और सब तो हैं रोशन, किसी दिए को तो बुझना ही था हवा के लिए। वाह बहुत और गज़ल कहने में असल में बड़ा खून जिगर सर्फ होता है, आसान नहीं है गज़ल कहना। बिल्कुल तो गज़ल कैसे होती है उस पर चंद अशआर में पेश करता हूँ कि दिल को जब खून रुला दो तो गज़ल होती है, दिल को जब खून रुला दो तो गज़ल होती है, इश्क को शोला बना दो तो गज़ल होती है। ऐसा ही है। और दिल के लुट जाने की रुदाद सरे बज़्म उन्हें, दिल के लुट जाने की रुदाद सरे बज़्म उन्हें, आंखों आंखों में सुना दो तो गज़ल होती है। क्या बात। और दाग दिल जख्म जिगर, पाँव के छाले आंसू, सब मसीहा से छुपा दो तो गज़ल होती है। बहुत अच्छा। और जो तुम्हें दे के चला हिजरे मुसलसल की सज़ा, जो तुम्हें दे के चला हिजरे मुसलसल की सज़ा, उसको जीने की दुआ दो तो गज़ल होती है। और आखिरी मक़सद देख लीजिए कि जुल्फ़ से उठती हुई खुशबू की लौ पर अशर, जुल्फ़ से उठती हुई खुशबू की लौ पर अशर, गर्म सांसों को जमा दो तो गज़ल होती है। बेहतरीन, क्या बहुत कहने। आई थिंक साइमा वो जो है ना गज़ल की बेहतरीन डेफिनेशन जो है ना वो सर ने बयान की है। हाँ, अभी हम सर से पूछेंगे कि जो शायरी में बहुत सी चीज़ें होती हैं, मुख्तलिफ किस्म की शायरी होती है, तो उससे पहले मैं मूना जी से ज़रा बात करूं कि मूना न्यास, आप बताएं अपने बारे में कि आपका बचपन कैसे गुजरा और किस तरह आपने जो है ना मैम की कॉल सॉरी बात अच्छा, जवाब कॉल आ लेने रही चले है। कॉल ले लेते हैं। चले कॉल लेके फिर हम आपसे कंटिन्यू करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब कहाँ से? जी सर, कुछ कहना चाहते हैं आप हमारे शो के बारे में? हाँ, शो तो अच्छा चला लेकिन सुना से बात करनी सुनती हूँ मैं। अच्छा सिंधी में। जी जी सर, आप हमसे उर्दू में बात कर सकते हैं? सिंधी में बात करना उर्दू में बात कर सकता हूँ लेकिन सिंधी हम सिंधी हैं, उर्दू में बात कर। अच्छा हलो भला ठीकु आहे, ॻाल्हायो छा तव्हांखे पुछिणो असां खां? तव्हां खां शाइरी तो सुठी थो चवे ऐं सिंधी जेकी सनान जो जेको इस्ताला थो सुठो आहे। अच्छा इहा ई पुछूं। अच्छा हलो, तमामु वॾी महिरबानी। चलें, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया आपके इसी कॉल तरह का, बहुत शुक्रिया। जी मैम। मेरा बचपन बड़ा खूबसूरत गुजरा। ओह माशाल्लाह। हाँ, बचपन से ही मुझे, जब मैं गाने सुनती थी टीवी पर तो बहुत शौक हो गया था म्यूज़िक का। फिर थोड़ा जोर से। मैं कहती थी क्या गा रहे हैं, किस तरह गा रहे हैं, क्यों गा रहे हैं, तो मैं गाने लगती थी। आता तो था नहीं। बहरहाल फिर मेरी अम्मी मुझे लेकर आई, हमारे सर सुहेल राना साहब का प्रोग्राम होता था नीचे, संग संग चले हैं, बच्चों का प्रोग्राम, छोटे छोटे हाँ हाँ, वो बच्चे, छोटे छोटे बच्चे होते थे। उसमें मैं आती थी सर के पास और मैंने उनके साथ भी सीखा। आसमा अहमद होती थी, फातिमा जी होती थी, तो बड़ा अच्छा दौर रहा। फिर मैंने इसको कंटिन्यू रखा, म्यूज़िक को सीखा, फिर दूसरे उस्तादों से भी सीखा, लेकिन प्रोफेशनली मैं नहीं इसको कर सकी क्योंकि परमिशन नहीं मिली घर से ना। ओके। जब गाने पे आई तो एक दो गाने गाए किसी फंक्शन में, तो घर वालों ने तो अम्मी की क्लास ले ली और बच्ची को कॉल लगा दिया। ये ज़रूरी होता तो है। मुझे अभी भी मैं गाती प्रोग्राम्स वगैरह में, अब तो जाती हूँ, पहले मैं नहीं जाती थी क्योंकि फरागत हो गई है घर के जिम्मेदारियों से। तो अभी अब अपने शौक को कंटिन्यू रखना, ये बड़ी अच्छी बात है कि आपने उस शौक को अपने अंदर दफन नहीं किया, आपने उसको जिंदा रखा, पाला पोसा, और अब माशाल्लाह ये है कि हमारे पास सिंगर भी हैं, सिंगर भी हैं। अच्छा, आपका जो तालिब इल्मी का जो दौर था, तो उस दौर में भी आपने, क्योंकि होते हैं स्टेज ड्रामे होते हैं या
اس طرح کی اسکول میں میں گاتی تھی ملی گانے نغمے وغیرہ کا اچھا میں چاہتی ہوں کہ میم کا جو جواب ہے نا سائمہ ایک خوبصورت سے ٹریک کے بعد جو ہے وہ لیا جائے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک بڑا زبردست سا ایک ماحول ہے، خوبصورت سا بازوق لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس میں موسیقی کا تڑکا لگ جائے تو کیا ہی بات ہے. جی ناظرین آؤ تسی ویکھ کے آؤ، بڑا ہی زبردست سا پنجابی ٹریک ہے تواڈے واسطے اساں نے رکھیا، اونوں انجوائے کرو تے پھر آنے اور گفتگو کرنے. ایز خوبصورت سا ٹریک تساں نے ضرور دسنا وے. ریپیٹ پروگرام ساڈا یوٹیوب تے بھی آندا ہے، اس تو علاوہ کال کر کے بھی دس سکتے ہو. تے ہن اسی چلنے اپنی سونی سی مہمان دی جانب، او اپنے حوالے نال میرا خیال ہے صاحبہ نے انہاں کو سوال پوچھیا سی تے اس تو ہی کنٹینیو کرنے انہاں دے جواب تو. جی مہمان بتائیں. میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ نے جو دور طالب علمی تھا آپ کا، تو اس میں آپ نے یہ جو ہوتے ہیں مطلب مقابلے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نے بھی حصہ لیا ہوا ہے ان چیزوں میں، تو اس میں آپ نے پارٹیسپیٹ کرتی تھیں؟ ہاں آپ نہیں کرتی تھی. سنگنگ اسکول میں زیادہ تر ہوتے تھے. 14 اگست کے حوالے سے جو پروگرام ہوتے تھے ہمارے اسکول میں، اس سے پارٹیسپیٹ کرتی تھی میں. اور اسی طرح سے میرا شوق بڑھتا چلا گیا. ابھی فیض احمد صاحب جو ہمارے فیض احمد فیض صاحب ہیں، ایک بہت بڑا نام شاعری کی دنیا کا. ان کی ایک غزل ہے، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب. اگر آپ یہ ہمیں گنگنا کے سنائیں تو بہت ہی ہمیں مزہ آ جائے. مزہ دوبالا ہو جائے. مزہ دوبالا ہو جائے. آواز کا جادو جگائیے کچھ. جی بالکل. شاعر ہے، شاعر کے ساتھ سنگر، اور مطلب بہت شاعرانہ سا ماحول ہے. وہ ایک مکمل نہیں ہوتا پیکج. وہ شاعری کو جب زبان مل جائے تو پھر تو کیا ہی بات ہے. آواز زبان تو ہوتی، آواز وہی آواز. جی میم. مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مان، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مان، مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مان. کیا بتاؤں آپ کو. زبردست، بہت خوب. اچھا سر، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں، جب آپ کی کوئی غزل یا اس طرح کی نظم کسی نے سر میں گایا ہے؟ میری غزلیات؟ جی میری غزلیات کئی اساتذہ نے گایا. استاد حامد علی خان ماشاءاللہ نے میری غزلیات گائی کون ہیں. سا والا تھا ان کا وہ جو کون سی آپ کی غزل ہے جو انہوں نے گائی ہے؟ جو حامد علی خان ہے، جی. اب مجھے وہ اس کے اشعار تو یاد نہیں ہے. بہرحال میرا سوال یہ تھا کہ وہ ترنم کیسے ناز نے میری غزلیں گائی ہیں. اس کے علاوہ لاہور شالیمار سے ایک البم نکلی تھی میری غزلیات کی، اس میں ڈاکٹر امجد پرویز، اگر آپ نے نام سنا ہو تو، وہ انجینئرنگ میں ڈاکٹر تھے. تو وہ ڈاکٹر امجد پرویز نے میری پوری البم 8 غزلیں اس میں ہیں وہ گائی تھیں. اور شالیمار اسٹوڈیو سے وہ البم نکلی تھی دل کے نام سے. دل وہ بھی میرے پاس اب نہیں ہے. وہ 1989 میں آئی تھی وہ البم جو آئی تھی شالیمار سے. خزانہ آپ نے کہاں چھپا کے رکھا ہے؟ جی خزانہ آپ کا کوئی شعری مجموعہ ہے؟ شعری میں لانا بھول گیا، گاڑی پہ ہے میرے پاس. کتابی شکل میں ہے. 2000 میری تمام کتابوں کی جو رسم اجرا لانچنگ جو ہوئی ہے وہ آرٹ کونسل سے، اور 2019 میں میری کلیات آئی تھی 1200 پیجز کی. وہ اٹھانا بھی آپ کے لیے مشکل ہے. بالکل. احمد شاہ جو آرٹ کونسل کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے لانچ کیا تھا میری کلیات، اس میں 4 کتابیں ہیں. اصل میں سائمہ چاہ رہے تھے نا، ہمارے جو ناظرین ہیں نا وہ ظاہر بڑے باذوق ہیں، تو وہ بھی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی ایسا شاعر آئے تو ان کو ہم پڑھ سکیں، ان کے جو کلام کو ہے ہم جان سکیں. تو بڑا کیوریس ہوتے ہیں. ہمارے اساتذہ ہیں، استادوں میں سے ہیں اتنے. میں بھول گیا وہ کلیات میں لے آتا، گاڑی میں ہے میرے پاس، لیکن چلے سر کسی اور پروگرام میں آپ کو دعوت. بہترین ہمارے بہت بڑے شاعر ہیں، ناصر صاحب نا،
जी। जिनका वो कलाम है नियत शौक, वो मैं थोड़ा सा आपको नासिर सुनाती काज़मी की बात कर रहे हैं। जी मैम उनका ही कलाम है जो मुझे भी बहुत पसंद है। आप गुनगुनाना चाह रही हैं? जी हाँ, मैं आपको नासिर सुनाती काज़मी हूँ। बहुत बड़े शायर, बहुत बड़े शायर थे, उनकी एक गज़ल थी, मैं आपको सुनाती हूँ। नियते शौक भर न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए, उतर न जाए कहीं, नियते शौक भर न जाए कहीं, ना मिला कर उदास लोगों से, ना मिला कर उदास लोगों से, हुस्न तेरा पिघल न जाए कहीं, तू भी दिल से उतर न जाए कहीं, नियत शौक भर न जाए कहीं। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत जबरदस्त। अच्छा मुन्ना जी, मैंने सुना है कि आप बिजनेस वगैरह भी करती हैं और आपको कोई सदारती अवार्ड भी मिला है, तो उसके बारे में हमें कुछ बताइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बिज़नेस किया है इंपोर्ट एक्सपोर्ट में। मेरी कंपनी का नाम है मोना गारमेंट्स। ओके। जी, और मैंने बहुत काम किया है अपने वतन के लिए, और 45 मुल्कों में मेरा जाना हुआ है बिज़नेस के हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने मुल्क का नाम ऊंचा किया बाहर मुल्कों में जाके। गाना तो एक शौक़ है, अपनी जगह पर है, लेकिन बेसिकली आई एम अ बिज़नेस वूमन। और अल्हम्दुलिल्लाह अपने ज़ोर बाजू से चली हूँ, आगे भी चली हूँ और चलती रहूँगी, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो मोहताजगी से बचाए किसी भी। बिल्कुल ऐसा ही है। मोहताजगी होती है ना, इंसान को बहुत नीचे गिरा देती है। बिल्कुल अपने जोरों बाजू पे जो औरतें चलती हैं आगे, और वाकई औरतों को ऐसा होना भी चाहिए, डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। अफसोस की बात ये कि आज का जो हमारा माहौल है ना, वो औरतों के हवाले से अगर बात की जाए तो औरत ने बहुत नीचे गिरा दिया अपने आप को। आजकल तो मुझे लगता है कि बड़ा जगह एम्पावर जगह आप हो देखें, रही हैं जगह जगह ख़वातीन। वो औरतों की जो वक़ार होता था, वो जो इज्जत होती एक थी, उनका एक किरदार होता था। और जिनको मर्द, मैं आपको बताऊं, हमेशा मर्द जो है वो चार दीवारी वाली औरत को इज्जत देता है ज़्यादा। वो घर में ही रहती हैं जी, घर में ही रहती हैं। कि ऐसा भी नहीं कि आप बाउंड कर दें उनको, काम करें जाएं आएँ, लेकिन ये है कि अपने आप को मजबूत करके चलें। नहीं देखिए, डिपेंड करता है ना। तक सही है, लेकिन हम नहीं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जो जाहिर सी बात है उनको मजबूरी के हाथों निकलना पड़ता है, और वो उसके बावजूद बाकिरदार रहती हैं, बाकिरदार किरदार को जो है वो संभाल के रखती हैं। इज्जत जो है ना वो आपकी बनी रहती है। आपकी इज्जत, अगर आप बाकिरदार है ना, आप 100 लोगों में बैठी होगी तो लोग आपको अच्छा ही कहेंगे। ताल्लुक औरत का है ना, तो मैं समझती हूँ कि औरत के साथ साथ मर्द को भी बाकिरदार होना चाहिए। मर्द तो कभी रहा दोनों के लिए, ये दोनों के ऊपर डिपेंड करता है, क्यों इज्जत रिस्पेक्ट जो है ना वो दोनों के लिए सेम ही है। अच्छा, ये गुफ्तगू बिल्कुल वुमेन एम्पावरमेंट। सर आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि जब आप शायरी, आपने गज़ल भी कही, तो उसके पीछे जो हम अभी जब गाने के दौरान जिक्र कर रहे थे दिल टूटने की, वो नौयत आप बताएंगे दिल टूटने की, या आपका दिल कितनी दफा टूटा? चलिए, वो कैसे गजल आए? एक और चीज़ में ऐड कर देते हैं। ये मौजूद जो आपने निकाला कि टुकड़े टुकड़े करके मुस्कुरा के चल। औरत और मर्द के दरमियान एक फ़र्क रहा है हमेशा। ये तो है, हमेशा जी जी। उसमें औरत चूँकि घर को ज़्यादा पसंद करती है और अपने बच्चों की परवरिश की जिम्मेदारी होती है,
لہٰذا اسے اپنے کردار کو بھی بہت سنوار کے رکھنا پڑتا ہے. اور یہ مشکل ایک حیا کا تقاضا ہوتا ہے. مرد باہر جانے والا ہے اور مرد کی نظریں جو ہے وہ مختلف لوگوں پہ مختلف انداز سے پڑتی ہیں, تو تھوڑا سا فرق تو مرد اور عورت میں ہے اور اسے تسلیم کر لینا چاہیے مردوں کو. یہی سچ ہے. مرد کردار کے لحاظ سے عورت کا مقابلہ نہیں کر سکتا. نہیں کر سکتا. اب آپ نے میرا سوال گول کر دیا. میں نے سوچا آپ کا دل کتنی دفعہ ٹوٹا اور پہلی دفعہ کب ٹوٹا. نہیں, اصل میں دیکھیے, میں کالج کے زمانے سے میں ایک ماہر جوتش جسے کہیے آپ, میں بہت مشہور پامسٹ بھی رہا ہوں. تو میرے ساتھ کالج یونیورسٹی میں جو ہے لائن لگی رہتی تھی لوگوں کی سوالات پوچھنے کے لیے. لڑکیوں کو زیادہ شوق ہوتا ہے, شادی زیادہ آتی تو لوگوں سے تعلقات وہاں سے بہت زیادہ ہوتے چلے گئے. تو یہ تو سلسلہ ہے ایسے ہی. سر کبھی عشق ہوا آپ کو؟ جی کبھی عشق ہوا آپ کو؟ اب میں کیا عرض کروں, 2 گھنٹے کا پروگرام ہے سر, تو پھر گھر جانا ہے. اصل میں کئی بار ہوا. بار ہوا. وہ جو کہتے ہیں نا کہ عشق صرف ایک بار ہوتا وہ غلط ہے. ہو جاتا ہے لوگ. مجھے لگتا ہے محبت بار بار ہوتی ہے, عشق سے ایک دفعہ. ہاں نہیں, اب عشق کے بارے میں آپ کو ایک میں شعر سناتا ہوں, آپ کو سنیے. مطلب ہے کہ خواہش گریہ کو پلکوں تک نہ آنا چاہیے, خواہش گریہ کو پلکوں تک نہ آنا چاہیے, آبروئے غم بکھرنے سے بچانا چاہیے. اور عشق پہ سن لیجیے کہ عشق کا لمحہ بھی آتا ہے محبت میں ضرور, عشق کا لمحہ بھی آتا ہے محبت میں ضرور, ہاں مگر اس ایک لمحے کو زمانہ چاہیے. عشق آسان نہیں, عشق کا مرحلہ بہت مشکل مرحلہ ہے, اور اس میں درد کی انتہا شامل ہو جاتی ہے. اور سر عشق جلا دیتا ہے, عشق جو ہے وہ جلا دیتا ہے. جی عشق کی بات کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ سے سر ماہر عشق بھی, تو آپ یہ بتائیے گا لوگوں کو, یہ بڑا لوگوں کو یہ بتائیے گا کہ عشق جو ہے, میرے بھی ذہن میں ایک کنفیوژن ہے, کیا ایک ہی شخص سے ایک ہی بار ہو سکتا ہے؟ ایک بار ہوتا ہے, ایک ہی بار ایک ہی شخص سے بار بار ہو سکتا ہے. نہیں, عام طور سے تو یہی ہے جو مشہور ہے فی زمانہ, اور میں اسے غلط العام کہتا ہوں کہ بھئی ایک مرتبہ محبت ہو گئی بس وہ اب آخری محبت. ایسا ہوتا نہیں ہے. محبت بار بار عملی زندگی میں بہت سے لوگ شامل ہوتے جاتے ہیں آپ کی زندگی میں, اور آپ کی پسندیدگی مختلف لوگوں سے مختلف انداز سے ہوتی ہے. یہ بات اپنی جگہ ہے, لیکن بہرحال محبت تو ایسی چیز ہے. جیسے ایج کا بھی تقاضا ہے نا, جب آپ میں آپ سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, یہ جو بھی آپ نے کہا, دیکھیں محبت ہر کسی سے نہیں ہوتی. مرد کر لیتا ہے, عورت کرے نا تو اس پر عیب لگ جاتے ہیں, اس کو برائی میں دے دیتے ہیں کہ جی وہ فلاں سے دوستی, ارے فلاں سے محبت کریے فلاں, اور مرد کچھ بھی کرے وہ اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں. اور میرے خیال میں ایج کی بھی بات ہوتی ہے کہ آپ لڑکپن میں اور جوانی میں اور ایک میچور ایج میں آپ ایک اور. میرے خیال میں عشق اور محبت جو ہے وہ عمر کے کسی بھی حصے میں ہو سکتی ہے. یہ بات صحیح ہے, یہ بات حقیقت ہے, یہ بات ہے. اور جو مونا نے بات کہی وہ بھی اپنی جگہ درست ہے, اس لیے کہ عورت پر بڑی نظریں رہتی ہیں, اور عورت کو ان نظروں سے بچنے کے لیے محتاط رہنا پڑتا ہے. مرد کو تھوڑی سی آزادی ہمارے معاشرے میں ہے, اب اس کا کیا کیا جائے, یہ ایک عام سی بات ہے. اور مرد پہ اتنی انگلیاں اٹھانے والے لوگ نہیں ہوتے. مرد برملا اظہار کر دیتا ہے, اظہار سے مجھے یاد آیا سائمہ کہ اظہار کے لیے شاعری, اور شاعری میں جو سب سے زیادہ اہمیت شاعری کو موسیقی کا جب ایک انفیوز کیا جاتا ہے تو وہ کیا بات ہوتی ہے. اسی خوشی میں, اسی محفل کی رونق کو دوبالا کرنے کے لیے میں آپ لوگوں کو ایک بلوچی ٹریک سنواتی ہوں, پھر ہم گفتگو کا آغاز دوبارہ سے شروع کرتے ہیں. گلے چاروں کا یک بلوچی صوتے لائن اپنگ ٹریک کے وشیم بیائی گوش دارم پدکائیں ہوتے.
ಬಾನುಕಿ ಮಾಡಿಯೇ ಮನಸ್ವಾನಗಿ ಕೋಹಾನಿ ತೌಬಾನುಕಿ ಮಾಡಿಯೇ ಮನಸ್ವಾನಗಿ ಕೋಹಾನಿ ತೈ ಪಾದ ಜನೆ ಸೆಂಡಲ್ ಮನಿ ಪಾದಯ ಬಜಬಾನಿ ತೈ ಪಾದ ಜನೆ ಸೆಂಡಲ್ ಮನಿ ಪಾದಯ ಬಜಬಾನಿ शहरी जने के मुश्किल थई नगरा मन बुज़गलो में सांगो काने रहे कोआ हर शब्द चिली पर भी दजगवारनी दीवाने मन दूषा बोझो मीशा मनी जिंदगी वैराने तौबानो के माड़ी है मन श्वानगे खोआनी कई पाद जने सेंडल मनी पादया बजबाने तई लोग परच मरमर तई पार्किंग से पेशगा मनी वाप जडलोरी का मनी सिंग सरे सरजा तो स्वार पराडो जाना जने वशबोआ मना होश तेरी माराई कौरा चना लाटुआ तौबानो की माड़ी है मन श्वानगे खोआनी तई पाद जने सेंडल मनी पादया बजबाने चगा चुनकाए सोलानी बोनानंद तर्रेने बोझो मीशा चारा छुंदला सिंध तई आप पिरी जाया मनी आप मकल्लीगा मनी नान पुरानी वरा उसकी चिमाईगा तौबानु के माड़ी है मन श्वानगे खोआनी तई पाद जने सेंडल मनी पादया बजबाने तई दस्ता मोबाइल फोन पंजाबी गोरांगोन मन दासी जने दस्ता गो मसूर कने चोन तई पित जने आबादी मुहर कसिया स्याद मन चौका गरीबी मनी नाम अजीज शादी तौबानु की माड़ी है मन श्वानगे खोआनी तई पाद जने सेंडल मनी पादया बजबाने जी गुले चारू का समाचार गए कि मैं स्टूडियो त सक्का दोस्त को के मां श्वानगा को आनी या क्वेश्चन बलूची सौतिया गो मां वापस आता है दा गो गालो बाल गो अंदा गो चापा ईशु गप्पा है ता मन ट्रांसलेट करना गए तुम गो शगाए तुम के मैं चे गो शगाए सौत है ता तो अमिशी दीवाना गो अम्मा वशे बानो को वाजे अंगो गप पुत्राना है कि शायरी है गाना है और सौतानी बारे गप्पे अम्मा शुमरा सौत गोशुदारे नगाया अंचु के मन मुदाम गुशी के मैं नंबर टीवी असरा लगाएं शुमा ज़रूर हमारा कॉल पे कने और बगुशे के शुमरे प्रोग्राम चों लगाएं रवावती मेहमाना नी नेमगा के साइमा एक सवाली का नगायत वाजे अगो शायरी है वाले सवाल गिरम पर जवाबा गोशदार वाजे। सर आपसे मेरा एक सवाल है कि उर्दू शायरी एक बहुत वसी उसकी जो है ना साइमा एक सवाल से पहले हम एक कॉल ले लें। चलें ठीक है कॉल लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
जी कौन हमारे साथ कहाँ से? पिनियल भुट्टो साहब समझ गए। अच्छा अच्छा पिनहल भुट्टो कीअं आहियो तव्हां सर? अल्लाह जो शुक्र आहे बिल्कुलु ठीक ठाक। आज आपके प्रोग्राम में मैडम मूना बेगम आई हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कोई सवाल? इन्हें मूना डार्लिंग भी कहते हैं। मूना डार्लिंग भी कह सकते हैं और मूना लीजा भी कह सकते हैं। अच्छा है भाई और बातचीत। ये दूसरी मलके तरनम नूर जहान भी है। अरे वाह कितना अच्छा कॉम्प्लीमेंट उन्होंने आपको दिया है। ये मैडम को ये खिताब मिला हुआ है ना, मैडम नूर जहान का बाकायदे। जबरदस्त, ये आपने बहुत नई आपने बात तो हमें मूना साहिबा का दिल खुश कर दिया, बाग बाग कर दिया बल्कि। और 100% मलका मैं मैडम से जो ना गाना सुनने के चक्कर में हूँ। बिल्कुल अच्छा, बिल्कुल। तुम तो सो जाओ परेशान, आप सारे ये सुनाए। ओ जबरदस्त, जरूर बिल्कुल सुनेंगे। बिल्कुल आपकी ये फरमाइश हम मूना जी से हम रिक्वेस्ट करेंगे इसके कि वो अलावा आपकी ये फरमाइश पूरी पिनियल करें। भुट्टो साहब हमारे साथ सर भी मौजूद है, उनसे आपका कोई सवाल हो तो आप कर सकते हैं। बहुत अच्छे शायर हैं। मैडम हमारे पीटीवी नेशनल के प्रोग्राम भलीकार में 2 प्रोग्राम कर चुकी हैं। जी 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 जी, याद बिल्कुल। रखते हैं। प्रोग्राम जी, लाइव प्रोग्राम ये, बाकी पीटीवी का लाइव प्रोग्राम एक है जी सबरंग। जी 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 हाँ इंशाल्लाह ताला जुमरात को मुलाकात वहाँ भी होगी। जरूर चलें, जरूर इंशाल्लाह जरूर। बहुत ताला। शुक्रिया बहुत आपका। बहुत शुक्रिया आपका बहुत कॉल शुक्रिया। करने का। और आपकी रिक्वेस्ट हम अभी मुन्ना जी को बोलते हैं कि आपकी फरमाइश पूरी करें। जरूर। बिल्कुल, हमारे बहुत ही बिल्कुल, खूबसूरत बिल्कुल, कॉलर तां भी जो याद रखें। रेगुलर कॉलर हैं ओके, और हमारी अल्लाह जो है हाफिज़। प्रोग्राम और में खूबसूरती देखें कि हाँ। हमारे कॉलर्स को ज्यादा हमारे गेस्ट की नो आओ, मतलब वो इतने कि उन्होंने खिताब भी और वो मतलब ये एक बड़ी रखते हैं लोग ज़हन में। यही तो एक प्रोग्राम की खूबसूरती है ना कि लोग अच्छा आपसे कितने सर attach हैं। आपसे मेरा क्वेश्चन था कि उर्दू शायरी जो है वो एक बहुत वसी उसका जो है ना वो एक दायरा है। जी जी जी। तो हमें जहाँ तक पता है एक गज़ल और एक नज़म, ठीक है, इसके अलावा और भी बहुत सी इसनाफ हैं। तो आप हमें ज़रा इसनाफ के बारे में बताएं कि कौन कौन सी और चीज़ें हैं जो उर्दू शायरी में जो है वो शामिल होती हैं। मैं असल में बुनियादी तौर से गज़ल का शायर हूँ, मैंने नज़में भी बहुत कही हैं, लेकिन असनाफ़ सुगन का जहाँ तक ताल्लुक़ है उसमें देखिए गज़ल है, नज़्म है, उसके अलावा रुबाई है, रुबाई उसके चार अलावा मिसरों पे जो मुश्तमिल उसके अलावा मुसद्दस है, मुसद्दस हाली बहुत मशहूर है, मुसद्दस है, मुखम्मस है, और पाबंद नज़में हैं, आज़ाद नज़में हैं और नसरी नज़में भी हैं। नसरी नज़्म, एक मसनवी भी है आई थिंक। जी मसनवी भी है। मसनवी जैसे वो तो मौलाना वो रूम तवील की कहानी, मसनवी आपने सुना तवील होगा, मौलाना कहानी रूम की की शक्ल में मसनवी। आई थिंक वो होती है। और जी कसीदे हैं। कसीदा जी कसीदे उन्होंने गालिब ने भी कसीदे गालिब कहे ने हैं। पढ़े हैं। वो मेरे ख्याल में पुराने ज़माने में ज़्यादा होते थे, जो बादशाहों के और सरदारों के दरबारों में उनको उनके मदाद के लिए जो है ना वो पढ़े जाते थे। सर ये हमारे जो मिर्ज़ा गालिब साहब थे, मैं इंडिया गई, सॉरी मैं गई थी एक जगह, तो मैंने उनका वो पूरा मजमुआ देखा, तो इतनी बड़ी उनकी किताब थी दीवाने गालिब। वो, हाँ दीवाने गालिब, और उसमें म्यूज़ियम में रखी हुई थी। तो म्यूज़ियम में उनका सारा कलाम और लोग बाकायदा आकर के उसको देख रहे थे और पढ़ भी रहे थे। तो हमारे जो मिर्ज़ा गालिब साहब थे, आपका जितना मजमुआ था वो सारा इश्क और मोहब्बत पर मबनी था मेरे ख्याल से। मजमुआ उनका जितना भी उन्होंने लिखा, ख़वातीन और मोहब्बत और लव के स्टोरी के बारे में लिखा। बेसिकली वो इश्क हकीकी के शायर थे। मिर्ज़ा गालिब नहीं, मिर्ज़ा गालिब की शायरी इश्क ज़्यादातर हकीकी पर इश्क मिजाजी पर थी। देखिए वो जहाँ तक गालिब का ताल्लुक, गालिब गालिब है, एक नंबर एक की बात है। बिल्कुल। दूसरा ये कि उनका उर्दू कलाम तो आप लोग कोई नज़र में है, लेकिन ये कि वो उनका फारसी का कलाम उर्दू से बहुत ज़्यादा है। उर्दू का बहुत मुख्तसर कलाम है गालिब का। इकबाल का भी यही है, इकबाल का भी ज्यादातर जो है वो फारसी में है और बहुत ही। अब देखिए गालिब ने जैसे वो शेर कह दिया कि नहीं, मैं कुछ और कर रहा हूँ। सर शायर आपको गमे हस्ती का असद किससे हो जुज मर्ग इलाज, शमा हर रंग में जलती है सहर होने। इतना बड़ा शेर है क्या, उनका दीवानी मुख्तसर है, लेकिन इस एक शेर पर किताबें लिखी जा सकती हैं। आप इसको थोड़ा सा इसको जरा हमें वो गमे डिफाइन हस्ती करें का थोड़ा सा। असद किससे हो जुज मर्ग इलाज, यानी इंसान की ज़िंदगी जो है
اس کا جو درد و غم جو اس کی زندگی میں اور جو اس کی زندگی کے رجحانات ہوتے ہیں اس کا مراحل ہوتے ہیں، اس کا علاج علاوہ موت کے کچھ نہیں ہے. اور شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک. مطلب اس زندگی کو باہر جو بڑھتا جاتا ہے وہ برتنے سے ہی زندگی اختتام پذیر ہوتی ہے. لیکن جو درد و غم ہے اس زندگی میں وہ سب جھیلنے پڑتے ہیں انسان کو، اس کے ساتھ ہی جینا پڑتا ہے. زندگی میں غم خوشی یہ سب چیزیں نہ ہوں تو پھر زندگی کا مزہ ہی نہیں ہے. اور حالات کو جو ہے اپنے مطابق ڈھالنا پڑتا ہے، نہ کہ حالات کے مطابق خود کو ڈھالنا پڑتا ہے. نہیں حالات کے حساب سے خود کو ڈھالنا پڑتا ہے. وہی تو کہہ رہی ہوں، حالات وہ آپ کی حالات ہمارے حساب سے نہیں ہوتے. شاعری میں دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو ہے فکشن. بہت سے جو آورد کی شاعری ہے اس میں فکشن صنائی ہوتی ہے، فکشن. اور ایک ہوتا ہے ڈکشن. ڈکشن وہ ہوتی شاعری میں، ڈکشن وہ چیز ہوتی ہے کہ جو الفاظ میں نہیں بیان ہو رہی ہے، الفاظ کی بین سطور جسے کہتے ہیں. جو کچھ آپ نے لکھا ہے اس کے پیچھے جو صرف ایسی نگاہیں جو فکر و نظر رکھتی ہیں وہی سمجھ سکتی ہیں ڈکشن کو. تو فکشن اور ڈکشن میں تھوڑا سا فرق ہے. ہائیکو کیا ہوتا ہے؟ ہائیکو آج کل ایک نئی ٹرم چلی ہے. ہائیکو جاپان کی اختراع ہے، جاپان کی ایجاد ہے. اور ہائیکو کی اب کل جو ایک نشست ہو رہی ہے آرٹ کونسل میں، وہ حمیدہ کشیش صاحبہ ایک شاعرہ ہیں، ان کی کتاب ہے ہائیکو پر، تو اس کی لانچنگ ہے کل. ہائیکو 3 مصروں پر ایک پوری نظم ہوتی ہے، وہ پورا مضمون ہوتا ہے 3 مصروں. اچھا، اور ہائیکو 2 انداز سے 2 میٹرز ہیں اس کے. ایک ہے 3-5-3 اور ایک ہے 5-7-5. 2 میٹرز ہیں اس کے ہائیکو کے، جس پہ لوگوں نے طبع آزمائی کی ہے. اور لیکن یہ کہ بہرحال ایجاد یہ جاپان کی ہے. اور کل کے مشاعرے میں یہ بک لانچنگ میں جاپان کی ایک بہت بڑی شخصیت بھی تشریف لا رہی ہیں. زبردست. اور دوہا بھی ایک چیز ہوتی ہے اردو شاعری. دوہا تو آپ نے اگر جمیل الدین علی کو سنا ہے تو دوہا پڑھنے کا انداز ان کا بڑا یونیک. کوئی نصیحت، کوئی حکمت کی بات، آئی تھنک دوہا میں کوئی نصیحت اس طرح کی کوئی بات کی جاتی ہے. اچھا، اور دوہے یہ جمیل الدین علی کی بات تو میں چھوڑ دیجیے، میں آپ کو بتاؤں 500 سال پہلے کبیر داس نے جو دوہے لکھے ہیں، ان کے 1550 کا زمانہ تھا، وہ 1550 کا. آج آپ 2024 ہے، 25 کی آمد ہے، 500 سال سے زیادہ کی بات ہے. اچھا سر، میں چاہوں گی کہ ساتھ ساتھ آپ ہمارے جو ناظرین ہیں نا، اب جیسے کہ ہمارے لیے نیو ٹرم ہے، جیسے کہ ابھی ہائیکو ہو گیا اور جو دوہا ہے، تو میں چاہوں گی کہ ہمارے ناظرین کو آپ پراپرلی جو ہے نا ڈیفائن کریں، انہیں ذرا تفصیل سے بتائیں، کیونکہ بہت سے آج کل کی نوجوان نسل ہے دلچسپی تو رکھتی ہے، لیکن جو شاعری کی کمپلیکیشنس ہیں نا وہ تھوڑا سا سمجھنے میں ابھی بھی قاصر ہے، کیونکہ ایک ہیکٹک فل لائف بھی ساتھ میں گزار رہے ہوتے ہیں. تو سر آپ تھوڑا سا بتائیے گا جو ہے اس حوالے سے ڈیٹیل کہ مطلب دوہا کس قسم کی، جیسے کہ ایک ٹرم ہوتا ہے نا ایک شاعری، جیسے ابھی آپ نے ہائیکو کے حوالے سے بتایا، تو اسی طرح سے جیسے گیت ہے نا، جی جی جی، اسی طرح دوہے کی نوعیت یہ ہوتی ہے کہ اس میں بھی ایک قسم کا درد بہت مختصر الفاظ میں. مجھے دوہے یاد نہیں ہیں دوہے، لیکن یہ کہ نہیں جسٹ ڈیفائن، جیسے کہ ابھی سائمہ نے کہا کہ کوئی درد وغیرہ سے متعلق ہوتا ہے، وہ ایک اسے لوگ گیت بھی کہہ سکتے ہیں. وہ جو دوہے ہیں وہ بہت اثر انداز کرتے ہیں انسان کی سوچ کو اور اس کے احساسات کو. زبردست سر، بہت شکریہ. جی تو یہی تھی، مطلب آپ کچھ عرض کریں. ابھی اتنے مطلب پڑھائی کے بعد مجھے لگ رہا ہے میں اردو پڑھ رہی ہوں کیونکہ بہت مشکل لگتی تھی مجھے. تو ایک کچھ نظم سر سنا دیں، کچھ خوبصورت سی اپنی کلام سے. میں چند اشعار آپ کو بالکل عطا ہوں. ایک غزل کا مطلب دیکھیے کہ سخن اگرچہ ہمارے بڑے کمال کے ہیں، سخن اگرچہ ہمارے بڑے کمال کے ہیں، مگر یہ سارے تراشے تیرے خیال کے. واہ زبردست. سخن اگرچہ ہمارے بڑے کمال کے ہیں، مگر یہ سارے تراشے تیرے خیال کے ہیں. اور تیرے سوا بھی چمن میں بہت سے گل ہیں، مگر تیرے سوا بھی چمن میں بہت سے گل ہیں، مگر
جو بے مثال ہیں ان میں تیری مثال کے ہیں. واہ واہ واہ، کیا اور یہ مہرماں، یہ انجم، یہ کہکشاں، یہ دھنک، یہ چھوٹے چھوٹے اشارے تیرے جمال کے ہیں. کیا کیا کہنا، کیا کہنا سر، بہت خوب، زبردست. بہت خوب، بہت خوب. اور جی سر، ایک مطلب اور ایک چند اشعار سن لیے کہ اس میں ایک شعر ایسا آ گیا تھا جو میں اپنے بیٹے کے حوالے سے وہ بتا رہا ہوں. یہ دیکھیے، کہوں میں کیسے وہ مجھ سے خفا تو ہے ہی نہیں، کہوں میں کیسے وہ مجھ سے خفا تو ہے ہی نہیں، کہ رابطوں کا کوئی سلسلہ تو ہے ہی نہیں. اور جو گفتگو سے نہ حل ہو سکے، جو گفتگو سے نہ حل ہو سکے حضور میرے، جہاں میں ایسا کوئی مسئلہ تو ہے ہی نہیں. صحیح بات ہے، نہ ہے ہی نہیں. سائمہ صاحبہ دیکھیں، یہ ایک شعر یہ سن لیجئے کہ جی سر ہم وہ جا چکا ہے، میں یہ اپنے بیٹے کی نظر چلیں آپ کمپلیٹ کریں. وہ جا چکا ہے بہت دور، وہ جا چکا ہے وہ جا چکا ہے بہت دور، کیوں یقین کروں. وہ جا چکا ہے بہت دور، کیوں یقین کروں، جگر سے دل کا کوئی فاصلہ تو ہے ہی نہیں. واہ واہ، کیا بات. بہت خوب. جگر سے دل کا کوئی فرار زیست کی ایک راہ منفرد کے سوا، فرار زیست کی ایک راہ منفرد کے سوا، فرار غم کا کوئی راستہ تو ہے ہی نہیں. واہ واہ، بہت زبردست، بہت عمدہ. سر ہم آپ سے مزید شاعری سنیں گے. اب وقت ہوا ہے ایک سندھی گانے کا. تو ناظرین، اساں ہاणे हिकिड़ो गीत ॿुधूं था सिंधीअ में, पोइ वरी तव्हांखे जॉइन था कयूं.
बैक नाज़रीन, हिकिड़े बहितरीन सिंधी गीत खां पोइ असां वरी तव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर आहियूं। ॻाल्हियूं कयूं पिया शाइरी जूं, गाननि जूं, ऐं तमामु सुठी असांजी कचेरी हले पई। त वरी असां पंहिंजे गेस्ट खां, जेके असांजा ॾाढा सुठा ऐं मोतबर गेस्ट असां वटि अॼु आहिनि, उन्हनि सां असां ॻाल्हाईंदासीं। त सर मुनीफ, आपसे मेरा एक सवाल है कि आप माशाल्लाह इतने अरसे से शायरी करते हुए आ रहे हैं, तो आपके पसंदीदा शायर कौन हैं जिनको आप बहुत ज़्यादा सुनते हैं? मैं किसी भी शायर से आप पूछे तो सबसे पहला नाम तो गालिब का ही आता है। अच्छा। लेकिन ये कि इस ज़माने के शायरों में अगर आप बात कीजिए तो मुझे फराज की शायरी बहुत पसंद है, और ख़वातीन में परवीन शाकिर जी बिल्कुल, लाजवाब कोई शायर, लाजवाब शायर, क्या कहने उनके। उसके अलावा एक और मरहूम शायर जो गुफ्तगू के अंदाज में शायरी करने वाले जनाब जॉन एलिया साहब। जॉन एलिया, क्या कहने जॉन उनके। एलिया की तो माशाल्लाह उनकी तो शायरी ट्रेंडिंग पे है, ट्रेंडिंग पे है। जैसे आप बातचीत कर रही ना, उनकी शायरी वो अंदाज है। उनके अंदर के एहसासात सारे उनके जो है ना शेरों में नजर आते हैं। और जो हमारी नौजवान यूथ को नस्ल है ना, समझ उसको आने लगी बहुत है। ज्यादा अट्रैक्ट करते हैं नौजवान नस्ल। अगर आज किसी शायर को तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती? क्यों नहीं लेते, मुखातिब हो उनका अंदाज गुफ्तगू जो था, अंदाज ऐसा लगता है कि रोजाना की घरेलू जिंदगी के बारे में बात हो रही है, लेकिन फने सुखन अपनी जगह पक्का पक्का। क्या कहने उनके। इसी तरह उनके भाई रईस अमरोवी साहब बहुत काबिल आदमी, उनके तीसरे भाई जनाब तकी साहब जो जंग के एडिटर रहे ज़माने तक। ये पूरा ख़ानदान बहुत पढ़ा लिखा ख़ानदान। इसी तरह आप इनको अनवर मकसूद साहब की पूरी फैमिली माशाल्लाह चंदे आफ्ताब चंदे महताब। उनके यहाँ ख़वातीन भी और ख़वातीन मर्द भी, क्या कहने। हाँ, बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात इस ज़माने में भी रही हैं। बहुत फैज़ अहमद फैज़। नासिर काज़मी का जहाँ तक ताल्लुक़ है, नासिर काज़मी को तो मेरा ख्याल है आइंदा 50 साल के बाद शायद लोग समझेंगे उसका मकाम। नासिर काज़मी बहुत बड़े शायर। सर सवाल ये है कि क्यों, लेकिन वो लॉबिंग वाले आदमी नहीं थे जी, लिहाजा उनकी शोहरत उस मकाम तक नहीं है जो उनका एक्चुअल मकाम है शायरी में। नासिर काज़मी बहुत बड़े शायर। सर 50 साल बाद ही इसी तरह एक और इस ज़माने के मरहूम उनका इंतकाल हो गया, मुस्तफ़ा ज़ैदी साहब जी, बहुत बड़े शायर। जोश मलियाबादी ने कहा कि अगर वो मेरे साथ हयात रहते और मेरे साथ काम करते तो शायद मुझसे भी आगे पहुंच सकते थे। मुस्तफ़ा ज़ैदी, उनका ही शेर है ना कि वो इन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है। बड़े शायर। और एक और शेर भी है ना सर, अपनी मिट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। बड़ी बड़ी हस्तियां हैं ये सब, बहुत बड़ी बड़ी। अच्छा मैम, आप पे एक एंटरप्रेन्योर, आप हिमायत भाई की बात जी सर। मैम आपसे सवाल है कि आप एक एंटरप्रेन्योर शख्सियत हैं, माशाल्लाह से एक एम्पावरमेंट को फ़रोग़ देती हैं, वुमेन एम्पावरमेंट का आप नाम है। तो आप बताइएगा कि आपको किस चीज़ ने इंस्पायर्ड किया, कब इंस्पायर्ड किया कि आपको जो है एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जाना चाहिए और अपना ऑन जो बिज़नेस है वो स्टार्ट करना चाहिए? कभी कभी ऐसे हालात आ जाते हैं, वक्त के साथ साथ आदमी जो चाहता नहीं वो कुछ होने लगता है। होता वही कुछ है जो वो सोचता भी नहीं, वही कुछ होता है। तो बिज़नेस का मुझे वैसे भी बचपन से एक शौक़ था, लगाव था, क्योंकि मेरे वालिद भी बिज़नेसमैन थे। तो पीछे कुछ प्रॉब्लम आ गया था, फिर मेरे हस्बैंड नहीं रहे तो मैं फिर खुद बिज़नेस में आई। और बच्चे मेरे छोटे छोटे थे उस वक़्त, 4-4, 5-5 साल के छोटे थे। 4 बच्चे मेरे माशाल्लाह। इस वक्त 2 बेटियां मेरी कनाडा में, 3 बच्चे मेरे कनाडा में हैं, 2 बेटियां, 1 बेटा मेरा कनाडा में है। तो अभी उन्होंने भी वहाँ पर एक बहुत बड़ा शोरूम खोला है मेरे बच्चों ने, क्योंकि मैं अपने बच्चों को भी बिज़नेस में ले आई थी। हाँ, अब जो विजन मेरा रहा ना कि अल्लाह के सिवा किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना, और मैंने नहीं फैलाया, चाहे जैसे भी हालात रहे। मेरे रब ने बड़ी आसानियाँ की, बड़ा करम किया।
और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी कंपनी को लॉन्च की। हाँ, और FPCCI की मैं मेंबर हूँ। मैंने वहाँ से बहुत ज़्यादा काम किया, एक्सपोर्ट को आगे रखा मैंने ना, मैन्युफैक्चरिंग भी थी हमारी बहुत। लेकिन अभी ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे इतने मजबूत हो गए हैं कि मुझे फ़ख्र होता है, रक्षा करती मैं अपने बच्चों पर कि उन्होंने अभी कनाडा जैसे मुल्क में वहाँ पर एक बहुत बड़ी, अभी वहाँ की मेयर आई हुई थी कनाडा की, जिन्होंने ओपनिंग की वहाँ की मॉल के अंदर जो शोरूम खोला था उसकी। तो बच्चे मेरे बिज़ी हैं, अपने काम में लगे हैं, और मैंने जो मेहनत की थी वो मेरे बच्चों के लिए आगे रास्ता बना। तो फल अब आपके बच्चों की शक्ल मेरे में बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने भी बहुत अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे इज़्ज़त की हमेशा ख्वाहिश रही है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि बारी ताला इज़्ज़त देना, इज़्ज़त की ज़िंदगी ना हो तो मौत दे देना। मेरा इज्जत और जिल्लत देने वाला वो ये है अल्लाह की ज़ात। लेकिन उसने इज्जतों से नवाजा, और मुनीर साहब इतनी इज्जतों से नवाजा कि पूरा हमारे पाकिस्तान के जितने बिजनेसमैन, कम्युनिटी है, हमारी बिजनेस की इदारे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर मेरा एक नाम है। माशाल्लाह से ये बात मोना, मान की आपको देने वाला सिर्फ एक ही हाथ है, वो अल्लाह बिल्कुल, का वो अल्लाह का हाथ दस्ते है। मुबारक है। बेशक वो किसी ने कहा मंतशा ना वज़िल्लु मंतशा। कि अल्लामा इकबाल का शायद वो शेर है कि वो एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को नजात। क्या बात। तो वो बेशक वही है। बस देखिए, आपकी तकदीरें लिखी गई हैं, आपके नसीब लिखे जा चुके हैं। अब आपका इंतखाब है, अल्लाह ताला ने इंतखाब दिया है आपको कि आप उस जो कुछ हमने लिख दिया है उसे आप किस अंदाज से हासिल करना चाहते हैं। कुछ लोग चोरी करके हासिल करते हैं, बिल्कुल ऐसा ही है। कुछ लोग धोखा करके, रिस्क का हलाल से हासिल करते हैं। वो नसीब में है। वो लोग मेहनत कर रहे हैं, देखिए मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह ने आपको ये हिकमत अपनी दी है, मेहनत का अल्लाह ने कमा रहे हैं ना, आपको दिमाग ये रिस्क दिया का है। हलाल है इनके बदन में। लेकिन वही है जो कुछ लिखा है अल्लाह ताला ने वही मिलेगा। बिल्कुल बेशक। अरबों कमाने वाले चोर जो हैं, अरबों जो कमा रहे हैं, उनके नसीब में भी था, अरबों ही था, लेकिन उन्होंने चोरी को मुंतखब किया। अल्लाह ताला ने आपका नसीब लिख दिया है और साथ आपको सही गलत भी बता दिया। दिया अब इख्तियार आपको दे दिया सही तरीके से इंसान आप को, लेते हैं इख्तियार तो वो अक्ले आपके सलीम नसीब में दे आता के है। इंसान को इख्तियार दे दिया कि तुम कौन सा रास्ता रास्ता इख्तियार करते हो। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुझे अपने रब से ये भी मैं बड़ी हकीर सी और बड़ी मामूली सी औरत हूँ, लेकिन जितना उसने मुझे नवाजा है कि ये सब तुम्हारा करम है आका के बाद अब तक बनी हुई है। खालिद तो अली हम किसी लायक नहीं है, हमारी कोई औकात नहीं, हम किसी को कुछ नहीं दे सकते, वो ही देने वाला है। और मेरे रब ने मुझे इतना नवाजा है कि मैं देती हूँ और मैंने दिया है और मैं देती कहते हैं ना कि अमल का दारोमदार नियतों पर होता है। अगर आपकी नीयत साफ है, अगर आपके इंटेंशंस ठीक हैं, तो अल्लाह ताला आपकी हर मौके पे मदद करता है, कभी आपका हाथ नहीं छोड़ता। और कहीं से भी पता है क्या, एक इन बातों के साथ साथ चंद एक बातें और भी हैं। पहली बात ये कि आप किसी के साथ धोखा नहीं करो, बिल्कुल किसी के चीटिंग नहीं करो, किसी के एहसासात को ना रोलो, किसी को तकलीफ़ ना दो अपनी हरकतों की वजह से। और मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मेरी ज़ात से किसी भी सेकंड पर्सन को तकलीफ़ ना पहुँचे, मेरी ज़ुबान से या मेरे अमल से। मेरे साथ कोई करता है, मैं अल्लाह पे छोड़ देती हूँ और अल्लाह बहुत जल्द दिखा देता है। क्योंकि मकफ़ात अमल है दुनिया में, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर कोई भी आप किसी के साथ ज़्यादती करते हो, मैं आपको दुनिया में दिखा दूँगा। मोना जी कह रही हूँ, मुकाफात अमल पे यकीन अगर है तो फिर वही होता बेशक। जैसे आपने कहा कि मैंने अपने बच्चों को एम्पावरमेंट किया, तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि पाकिस्तान के बच्चे भी आपके बच्चे हैं, तो उनके लिए कोई ऐसी ज़रूर आप स्ट्रेटजी या कोई ऐसा आप ज़रूर अदारा बनाएं जिसमें आप अपने जितने आपके एक्सपीरियंसेस हैं वो हमारे नए यूथ के बच्चियों को स्पेशली एम्पावर करने के लिए ज़रूर बनाएं। आपकी इस बात की थोड़ी सी तरदीद कर दूं। जी। हमारे यहाँ सबसे बड़ा अलमिया पता है क्या है? हमारे यहाँ अलमिया ये है कि काबिल लोग जो हैं ना, उनको पीछे धकेल के और जिनको कुछ नहीं आता उनको आगे रख दिया जाता है। ये सबसे बड़ा अलमिया। अगर हमारे यहाँ ऐसे इदारे बनाए, हमारी बिजनेस कम्युनिटी। आपको मैं इसीलिए रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप जैसे लोग जब सामने आगे आएंगे, उन बच्चों का हाथ पकड़ेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर इंस्पिरेशन मैं ब्रीफ करती हूँ, एक लीड चाहिए होती है, मैं ब्रीफ करती हूँ, मुझसे बच्चों का रोल मॉडल है। और बहुत से लोग ऐसे हैं
जो मेरी ब्रीफिंग को या मेरी लाइफ को आगे रखते हुए उन्होंने आगे कदम बढ़ाए हैं। और बहुत सी ऐसी फैमिलियाँ हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं, और मैं चाहती हूँ ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए वो दुनिया में। मैं जब घर से कारोबार की तरफ आई थी तो मैंने एक चीज़ सुन रखी थी जहन में कि कारोबार करें आप, औरत को कहें कि काम करे, बाहर जाए आए, बस अपनी हद में रह के। जैसे ही बहुत खूबसूरत। अच्छा, शेर व शायरी की बात हो रही है तो फैज़ अहमद फैज़ मेरे बहुत फेवरेट शायर हैं, तो मैंने, क्योंकि ज़ाहिर बात है मुझे पता था कि आज शायरी से मुतल्लिक बात है, तो उनकी एक नज़म मैं पढ़ना चाहूँगी। जी ज़रूर, अगर आप इजाज़त दें। अता फरमाइए हुजूर। हाँ, और नज़म फैज साहब बड़े शायर, क्या नज़र का नाम है रकीब से, शायद आपने सुनी हो कि वो रकीब से मुखातिब होके कह रहे हैं कि आके वाबस्ता हैं उस हुस्न की यादें तुझसे जिसने इस दिल को परी खाना बना रखा था, वाह, जिसकी उल्फत में भुला रखी थी दुनिया हमने, दहर को दहर का अफसाना बना रखा था। वाह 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 वाह। आशना है तेरे कदमों से वो राहें जिन पर उसकी मदहोश जवानी ने इनायत की है, कारवां गुजरे हैं जिनसे उसी रानाई के जिसकी इन आंखों ने बेसूद इबादत की है। वाह वाह वाह। तुझसे खेली हैं वो महबूब हवाएं जिनमें उसके मलबूस की अफसरदा महक बाकी है, वाह। तुझ पे भी बरसा है उस बाम से महताब का नूर जिसमें बीती हुई रातों की कसक बाकी है। तूने देखी है वो पेशानी, वो रुखसार, वो होंठ, जिंदगी जिसके तसव्वुर में लुटा दी हमने, तुझ पे उठी हैं वो खोई हुई साहिर आंखें, तुझको मालूम है क्यों उम्र गंवा दी हमने। वाह वाह। हम पे मुश्तरका है एहसान गमे उल्फत के, इतने एहसान के गिनवाऊं तो गिनवा न सकूं, हमने इस इश्क में क्या खोया है क्या पाया है, जुस तेरे और को समझाऊं तो समझाना। वाह वाह। तो अब हमारा प्रोग्राम जो है वो अब अपने अख्ताम को पहुंच रहा है, तो सर आप कोई मैसेज देना चाहेंगे? मैसेज मैं क्या दूं, मैं बहुत हकीर फ़कीर किस्म का इंसान हूं, लेकिन बस एक बात दुख ये होता है कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर अल्लाह ताला का एक तोहफ़ा है पाकिस्तान। अरे भाई जरूर बंद कर दें। पाकिस्तान अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा है, इसलिए अब तक कायम है, ये मैं अर्ज़ करूँगा आपसे। वरना हमने इसको बर्बाद करने के लिए कोई दकीका फरोगुराश नहीं किया है, इसको कदर नहीं की हमने अपने मुल्क कदर नहीं की। अल्लाह का ये तोहफ़ा है और ये कायम रहेगा इंशाअल्लाह। पाकिस्तान हमेशा हमेशा कायम रहेगा, अल्लाह ने चाहा क़यामत तक इंशाअल्लाह। लेकिन चूँकि ये अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा है, ये कोई हमारा बनाया हुआ कुछ नहीं है। हमारा वाकई इतने बड़े दुश्मनों से ये हमने छीना है, और कायदे ये तो आज़म सारे हमारे आबाओ अजदाद थे जिन्होंने हमें हमारे लिए कुर्बानियां दी और हमें बनाई एक चीज। हमारे कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने माशाअल्लाह जो मेहनत और मशक्क़त की, और जितने बड़े बड़े दुश्मनों से पाकिस्तान को खींच के हमें आज़ाद किया है। हमने उस आज़ादी की कीमत अदा की ही नहीं आज तक, क्योंकि हमने वो गुलामी देखी नहीं ना जो हमारे बुजुर्गों ने देखी। जी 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 जी। बस अल्लाह कायम और दायम रखे। बहुत खूबसूरत पैगाम के पाकिस्तान हमारा बहुत ही खूबसूरत मुल्क है। कोशिश हमें यही करना चाहिए कि हम जो कुछ करें कुछ पाकिस्तान ने हमको सब कुछ दिया ना, हमें हमारी पहचान पाकिस्तान ने दी, हमने पाकिस्तान को क्या दिया कभी ये सोचना ज़रूरी है। हम जरूर इंशाअल्लाह। सबसे पहले आप कोई पैगाम देना चाहें? सबसे पहले पाकिस्तान, बहुत सबसे पहले पाकिस्तान। आप यकीन करें मैं इतने मुल्कों में गई हूँ, मेरा कहीं दिल नहीं लगा सिर्फ अपने वतन के अलावा। और अल्लाह ताला इसकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको दुश्मनों के शर से महफूज रखे, इसकी तरक्की में इजाफा करे और हमारे हुक्मरानों को हिदायत दे के। मोना साहिबा की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं 33 साल से मैं कनाडा में हूँ, उससे पहले 18 साल सऊदी अरब में रहा हूँ, लेकिन जिस वक्त मैं यहाँ उतरता हूँ ना जहाज से, तो इसकी हवा लगती है पाकिस्तान की, खुदा की कसम मैं आपको बयान नहीं कर सकता। क्या खूबसूरत जज्बात है, मोहब्बत है, और हम आपकी इस मोहब्बत की कदर यहाँ की हवा में जिंदगी है। बेशक मेरा ख्याल है मोना चले सर, थोड़ा सा मैसेज जो है जिंदगी रही तो इंशाल्लाह ताला फिर आपसे मुलाकात होगी।
त मोहतरम नाज़रीन, हाणे असांजो टाइम एंड ते आहे, असांजो प्रोग्राम पुॼाणी ते पहुतो। उमेद त तव्हांखे असांजो अॼोको प्रोग्राम तमामु वणियो हूंदो ऐं असांजा जेके महिमान हुया उन्हनि ॾाढी सुठियूं ॻाल्हियूं कयूं, ॾाढी सुठी शाइरी असांखे ॿुधाई ऐं तव्हां तमामु महज़ूज़ थिया हूंदव। ऐं बसि ईअं ई पंहिंजो ख़्यालु रखो, पंहिंजे ओड़े पाड़े जे माण्हुनि जो ख़्यालु रखो ऐं छो जो अॼुकल्ह सिहत जा ॾाढा मामला हली रहिया आहिनि, त पंहिंजी सिहत जो बि ख़्यालु रखो ऐं पंहिंजे ॿारनि पंहिंजे घर वारनि जो ख़्यालु रखो ऐं कोशिशि कयो त ॿियनि जी ज़िंदगी में आसानियूं पैदा कयो त जीअं अलाह साईं तव्हांजी ज़िंदगी में आसानी पैदा करे। बसि हिन पैगाम सां गॾु मां तव्हां खां हाणे इजाज़त वठंदसि। नेक्स्ट वीक इंशा अल्लाह ताला नए महिमाननि सां गॾु नए मौज़ू सां गॾु तव्हांजे साम्हूं हाज़िर थींदासीं। तेसि ताईं अल्लाह हाफ़िज़। जी नाज़रीन, ऐसी अदा खूबसूरत प्रोग्राम खूबसूरत मेहमानां दे नाल जिहदे विच खूबसूरत महफिल सजी, खूबसूरत साढ़े शौहरा ने तुहानू महसूस कीता। उम्मीद यही होएगी क्योंकि नाज़रीन ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਫਰੋਗ ਦੇਣਾ, ਸ਼ਾਇਰੀ ਨੂੰ ਫਰੋਗ ਦੇਣਾ, ਆਪਣੇ ਜ਼ੌਕ ਨੂੰ ਫਰੋਗ ਦੇਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸਲ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਅਸਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਅਸਲ ਮਿਆਰ ਹੈ, ਅਸਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਸਕਾਫਤ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਭੁਲਾ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਤੇ ਇਹਦੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹੋ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਕਾਫਤ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੀਏ, ਆਪਣੇ ਮਿਆਰ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਉਹ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਸੀ ਸ਼ੌਹਰਾ ਦਾ। ਇਨਕਲਾਬੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰੀਆ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਮਰਹਲੇ 'ਚ ਬੜਾ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਿਰਦਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬੜਾ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਜਗ੍ਹਾ ਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਵੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਬਾਜ਼ੌਕ ਬਣੋ ਔਰ ਬਾਜ਼ੌਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣੋ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਜ਼ਤ ਮਕਾਮ ਦੇਵੋ। ਅਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਅੱਲਾ ਨਿਗਹਿਬਾਨ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਪਿਆਰੀ ਸੀ ਸੋਹਣੀ ਸੀ ਕੋ ਜ਼ਿਮਲ ਕੋ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਚਾਹਣਗੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਔਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਇਖਤਤਾਮ ਕਰਾਂਗੇ। जी नायाब सक्का वशे मैसेज यागूं के शायरी या में आज़ादी ता चिक्का अमल दखल बूता कि इ नौजवाना सक्का हिम्मत ज़ुरता कि अम्मा देम पा आज़ादी बरों तो अंचु के मनी मेहमान यो वशे मेहमान ता अंचु के कुछ शायर हसासियत अम्मा दी के आई आवाज़ तवारे तचूं गुटगीर बुआ वती मुल्क के हवाले जब गपचा जब आई गो के माँ दुनिया हर मुल्क का गर्दी भले जब माँ वती मुल्क का सरजमीन का आई मनी गुआत लगी मनी सरजमीन मना मन चूँ वशो वशाल गला बाल भी तो हमें पैगाम आगूँ कि वती मुल्क के सक्का अदबा पे कने ख़याला पे कने इशी यक यक ताक इशी यक यक हाकानी यक यक मुश्त पम्मा चिक्का अहमियत तो चिक्का पम्मा ये कीमती है पम्मा ख़याल पे कना हमें ये मर्ची मेहमान वती ता बत यक सबक किया ता पम्मा के अम्मा नौजवान नस्ल दे में कि वती मुल्क को कौमा पा हरची कुर्त का कम में इसी जवाब देगा पा हमेशा आज़ादी कदरा पे कने वती कदरा पे कने वती तरक्किया पा वती किर गोरे मर्दमांगो वती ताल्लुकात आंचु पे कने परचा के ज़िंदगी तशमा हरची दे हमें वापस रसी शुमारा गो पॉजिटिव एनर्जी कि शुमा वती किर गोरे मर्दमांगो निन दुनियाद कने आ पॉजिटिव एनर्जी आदिगर अंतर ट्रांसफ़र भी हमें मुल्क के वशी वशालियता सक्का कारामद भी गुमनी हमें पैगामा के वती ख्याला पे कने वती किर गोरे ख्याला पे कने दिम हफ्ते इंशाल्लाह पर सारी ज़िंदगी अम्मा ज़रूर मिलना आगे ज़िंदगी बू अम्मे ये दीवान पदायदा के गुनों के मेहमाना गुनों के मर्दमा तनावाता मंजिमल बलूचा इजाज़त बिदे। पाकिस्तान जिंदाबाद।